हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मौत के बारे में। जो शख्स दुनिया में खोया हुआ है और अपनी मौत को भुला चुका है वो सुन ले। हुजूर का इरशाद है कि समझदार शख्स वो है जो अपने नफ्स पर काबू रखे और मौत के बाद काम आने वाली चीज़ों में मशगूल रहे, और किसी काम के लिए तैयारी उसके बगैर नहीं होती कि हर वक्त उसका एहतमाम रहे। इसका जिक्र तज़किरा है इसलिए कि जो शख्स दुनिया में गुमसुम है और इसके धोखे की चीज़ों में फंसा हुआ है, इसकी शहवतों पर फरिश्ता है, उसका दिल मौत से बिल्कुल गाफिल होता है। इसको हक़ ताला शाना इरशाद फरमाते हैं, आप इनसे कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तुमको आ पकड़ेगी, फिर तुम उस ज़ात पाक की तरफ ले जाए जाओगे जो हर पोशीदा और ज़ाहिर बात को जानने वाली है। फिर वो तुमको तुम्हारे सब किए हुए काम जता देगी और उनका बदला दे देगी। उल्मा ने लिखा है कि मौत के बारे में आदमी चार तरीके के होते हैं। एक तो वो लोग जो दुनिया में खोए हुए हैं, जिनको मौत का जिक्र भी इस वजह से अच्छा नहीं लगता कि उससे दुनिया की लिज़्ज़तें छूट जाएंगी। ऐसा शख्स को मौत को कभी याद नहीं करता, और अगर कभी करता भी है तो बुराई के साथ, इसलिए कि दुनिया के छूटने का इसको कलक और अफसोस होता है। दूसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला की तरफ रजू करने वाला तो है मगर इब्तदाई हालत में है। मौत के ज़िक्र से इसको अल्लाह ताला का खौफ भी होता है और उससे तौबा में पुख्तगी भी होती है। ये शख्स भी मौत से डरता है मगर ना इस वजह से कि दुनिया छूट जाएगी, बल्कि इस वजह से कि इसकी तौबा ताम नहीं है। ये भी अभी मरना नहीं चाहता ताकि अपने हाल की इस्लाह करे और इसकी फ़िक्र में लगा हुआ है, तो ये शख्स मौत के नापसंद करने में माज़ूर है और ये हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद में दाखिल ना होगा जिसमें हुजूर ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला के मिलने को नापसंद करता है, अल्लाह ताला शाना भी उसके मिलने को नापसंद फरमाते हैं। इसलिए कि ये शख्स हकीकत में हक़ ताला शाना की मुलाकात से कराहत नहीं करता बल्कि अपनी कोताही से डरता है। इसकी मिसाल उस शख्स की सी है जो महबूब की मुलाकात के लिए उससे पहले कुछ तैयारी करना चाहता हो ताकि महबूब का दिल खुश हो। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि ये शख्स इसकी तैयारी में हर वक्त मशगूल रहता हो, इसके सिवा कोई दूसरा मसला इसको ना हो, और अगर ये बात नहीं है तो फिर ये भी पहले ही जैसा है, ये भी दुनिया में खोया हुआ है। तीसरा वो शख्स है जो आरफ है, इसकी तौबा का अमल है। ये लोग मौत को महबूब रखते हैं, इसकी तमन्ना करते हैं, इसलिए कि आशिक के लिए महबूब की मुलाकात से ज़्यादा बेहतर वक्त कौन सा होगा। मौत का वक्त मुलाकात का वक्त है। आशिक को वसाल के वादे का वक्त हर वक्त खुद ही याद रहा करता है, वो किसी वक्त भी इसको नहीं भूलता। यही लोग हैं जिनको मौत के जल्दी आने की तमन्ना रहती है। वो इसी कलक में रहते हैं कि मौत आ ही नहीं चकती कि इस माजी के घर से जल्दी हाज़िरी हो। एक रवायत में है कि हज़रत हदीफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के इंतकाल का वक्त जब करीब हुआ तो फरमाने लगे, मुझे मौत एहतजाज के वक्त आया, जो नादम हो वो कामयाब नहीं होता। या अल्लाह, तुझे मालूम है कि हमेशा मुझे फ़कीर गना से ज़्यादा महबूब रहा और बीमारी सेहत से ज़्यादा पसंदीदा रही और मौत ज़िंदगी से ज़्यादा मरगूब रही। मुझे जल्दी से मौत अता कर दीजिए कि तुझसे मिलूं। चौथी किस्म जो सबसे ऊंचा दर्जा है, इन लोगों का जो हक़ ताला शाना की रज़ा के मुकाबले में तमन्ना भी नहीं रखते। वो अपनी ख्वाहिश से अपने लिए ना मौत को पसंद करते हैं ना ज़िंदगी को। ये इश्क की इंतहा में रज़ा और तस्लीम के दर्जे को पहुँचे हुए हैं। बहरहाल मौत का ज़िक्र हर हालत में मौजब अजर व सवाब है कि जो शख्स दुनिया में खोया हुआ है इसको भी मौत के ज़िक्र से इसकी लिज़्ज़तों में कमी आएगी और कुछ ना कुछ तो दुनिया से बाद पैदा ही होगा। इसलिए हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लिज़्ज़तों को तोड़ने वाली चीज़ मौत को कसरत से याद करो, यानी इसके ज़िक्र से अपनी लिज़्ज़तों में कमी किया करो ताकि अल्लाह जल शाना की तरफ रजू हो सके। एक हदीस में हुज़ूर का इरशाद है कि अगर जानवरों को मौत के मुतअल्लिक़ इतनी मालूमात हो जितनी तुम लोगों को है तो कभी कोई मोटा जानवर तुमको खाने को ना मिले, मौत के खौफ से वो दुबले हो जाए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हुज़ूर से दरियाफ़्त किया
کہ کیا کوئی شخص بغیر شہادت کے بھی شہیدوں کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا جو شخص دن رات میں 20 مرتبہ موت کو یاد کر دے وہ ہو سکتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص 50 مرتبہ اللہم بارک لی فی الموت و فی بعد الموت پڑھے وہ شہیدوں کے درجے میں ہو سکتا ہے۔ اور ان سب فضیلتوں کا سبب یہی ہے کہ موت کا کثرت سے ذکر کرنا اس دھوکے کے گھر سے بے رغبتی پیدا کرتا ہے اور آخرت کے لیے تیاری پر آمادہ کرتا ہے، اور موت سے غفلت دنیا کی شہوتوں اور لذتوں میں انہماک پیدا کرتی ہے۔ عطا خیر ثانی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مجلس پر گزر ہوا جہاں سے زور سے ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اپنی مجلسوں میں لذتوں کو مقدر کرنے والی چیز کا تذکرہ شامل کر لیا کرو۔ صحابہ نے عرض کیا کیا یا رسول اللہ لذتوں کو مقدر کرنے والی چیز کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ موت۔ ایک حدیث میں حضور کا ارشاد آیا ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، یہ گناہوں کو ذیل کرتی ہے اور دنیا سے بے رغبتی پیدا کرتی ہے۔ ایک حدیث میں حضور کا ارشاد ہے کہ اگر تم کو یہ معلوم ہو جائے کہ مرنے کے بعد تم پر کیا کیا گزرے گی تو کبھی شوق سے کھانا ہی نہ کھاؤ، کبھی لذت سے پانی ہی نہ پیو۔ ایک صحابی کو حضور نے وصیت فرمائی کہ موت کا ذکر کثرت سے کیا کرو، یہ تمہیں دوسری چیزوں میں سے رغبت سے ہٹا دے گا۔ ایک حدیث میں ہے کہ موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، جو شخص موت کو کثرت سے یاد کرتا ہے اس کا دل زندہ ہو جاتا ہے اور موت اس پر آسان ہو جاتی ہے۔ ایک صحابی نے عرض کیا اے رسول اللہ مجھے موت سے محبت نہیں ہے، کیا علاج کروں؟ حضور نے فرمایا تمہارے پاس کچھ مال ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ ہاں ہے۔ حضور نے فرمایا کہ اس کو آگے چلتا کر دو۔ آدمی کا دل مال سے لگا رہتا ہے، جب اس کو آگے بھیج دیتا ہے تو خود بھی اس کے پاس جانے کو دل چاہتا ہے، اور جب پیچھے چھوڑ آتا ہے یعنی مرنے کے بعد پیچھے چھوڑ آتا ہے تو خود بھی اس کے پاس رہنے کو دل چاہتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جب 2/3 رات گزر جاتی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لوگو اللہ کو یاد کر لو، لوگو اللہ کو یاد کر لو، ان قریب قیامت کا زلزلہ پھر سور پھونکنے کا وقت آ رہا ہے، ہر شخص کی موت اپنی ساری سختیاں سمیٹے آ رہی ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کا معمول تھا کہ روزانہ رات کو علماء کے مجمع کو بلاتے جو موت کا، قیامت کا اور آخرت کا ذکر کرتے اور ایسے روتے جیسے کہ جنازہ سامنے رکھا ہوا ہو۔ ابراہیم تحیمی کہتے ہیں کہ 2 چیزوں نے مجھ سے دنیا کی ہر لذت کو منقطع کر دیا، دور کر دیا، ایک موت نے، دوسرا قیامت میں حق تعالی شانہ کے سامنے کھڑے ہونے کے فکر نے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص موت کو پہچان لے اس پر دنیا کی ساری مصیبتیں آسان ہو جائیں، اس کو دنیا کی ہر بڑی سے بڑی مصیبت آسان لگے۔ آس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت حسن بصری رضی اللہ عنہ کے پاس جب بھی حاضر ہوتے جہنم کا اور آخرت کا ذکر ہوتا۔ ایک عورت نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے اپنے دل کی کسادت سختی کی شکایت کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ موت کا تذکرہ کثرت سے کیا کرو، دل نرم ہو جائے گا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئی اور ان کا بہت بہت شکریہ ادا کیا کہ اب میرا دل نرم ہو گیا ہے۔